औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज यहाँ फ्राई के मकाम पर मौजूद हूँ। मैं आज चौधरी इकबाल साहब से मिलने के लिए आया था। उस दहशतगर्द ने उस सुबह सबसे पहले 8 बजे इन पर कातलाना हमला किया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ये बच गए। ये वहाँ सुबह जब गए 3-4 आदमी थे इनके साथ, ये खुद थे, इनके बेटे थे, भतीजे थे। तो पोलिंग को देखने के लिए वहाँ पोलिंग जब खाने के लिए जब गए तो उसने इन पर भी हमला किया। हमारे नौजवानों को भी वहाँ उसने लड़ाई की उनके साथ ज़्यादती की। और उसके बाद वो मीठी जंग चला गया और वहाँ जो उसने कत्ल व गारत की, जिसका कल इस्लामाबाद के अंदर भी आपने मीडिया पर देख लिया होगा मेरा मौक़िफ़ क्या था। जराई के मुकाम पर भी पूरा हल्का बंद था। कल मैंने रिक्वेस्ट करके इमरान खान साहब से जब बात हुई, उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब से बात हुई, तो फिर हम उनकी यकीन दहानी पर फिर हमने वो एहतजाज ख़त्म किया और अपने जो शुहदा थे उनकी हमने तदफीन की। मैं इस चीज़ की पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और जनाब चौधरी इकबाल साहब से ज़ाहिर हमदर्दी करता हूँ और इनकी जुर्रत और बहादुरी को मैं सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने तन तना अकेले वहाँ खड़े रहकर 50 से ज़ायद जो दहशतगर्द थे उसके साथ, मफरूर थे जो उसके साथ, उनका मुकाबला किया। और मैं हैरान हूँ कि अब तक इंतज़ामिया जो है वो बिल्कुल खामोश तमाशाई बनी हुई है और वो उसके साथ मिले हुए थे। अब सब सबूत हमारे सामने आ रहे हैं कि इन्होंने जो धांधली का प्लान बनाया था उसका इन्होंने अमली मुजाहरा जो किया है वो सुबह 8 बजे चौक साहिबा से शुरू किया। और मैं उस दहशतगर्द से मुखातब होकर कहता हूँ कि अगर तू मर्द का बच्चा है तो मुकाबला किसी और जगह जाकर करता। अपने घर के पोलिंग स्टेशन पर तूने मुकाबला किया, फिर ऐसे लोगों पर फायरिंग की जो नाते थे, जिनके पास कोई असला नहीं था। तो मुझे यकीन है कि वो अब बिल में नहीं छुपेगा, मर्द की तरह बाहर आएगा और अपने आप को कानून के सामने पेश करेगा। जहाँ तक इस हल्के का तल्लक है, यहाँ से मैं असम्बली मेंबर बन चुका हूँ। यहाँ की आवाम ने मेरे हक़ में फ़ैसला दे दिया है। तफसीर जो है हम इकट्ठी कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इस हल्के के अंदर जब तक फ्री इलेक्शन नहीं होते, फेयर इलेक्शन नहीं होते, हम चैन से नहीं बैठेंगे। और पीटीआई के नौजवान, हमारी क़यादत, सब लोग इस चीज़ पर मुतफिक हैं और हम री इलेक्शन चाहते हैं। इस मामले में नून ने भी हमारे साथ जो है वो इस हमारे मौक़िफ़ की हमायत की है कि जो दहशतगर्द है, इसका जो इसने कत्ल किए, 2 हमारे लोगों को शहीद किया है, इसको गिरफ्तार होना चाहिए। और उसके साथ जो धांधली हुई है उन्होंने भी तस्दीक की है कि ये धांधली हुई है। और इस दहशतगर्द ने खुद ये तस्लीम किया है कि ठप्पे लग रहे। और ये वीडियो जो है ये डॉक्यूमेंटेड है, वायरल है। ये जमात इस्लामी के उम्मीदवार यहाँ बैठे हैं, इनसे पूछ लें, ये भी आपको बताएंगे धांधली हुई है। तो जब हर कैंडिडेट कह रहा है धांधली हुई है, तो मैं हैरान हूँ कि आज तक ये री इलेक्शन इस हल्के में अनाउंस क्यों नहीं हुआ। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, इनसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप फेल फोर दोबारा इलेक्शन की डेट का तयन करें, इससे पहले कि यहाँ के हालात ख़राब हो जाएं, आपकी डिग्निटी पे, आपकी शफाफियत पर शक होना शुरू हो जाए, आपके पर भी ये आ जाए कि आप भी मिले हुए हैं। और मुझे ये सवालों के जवाब भी चाहिए कि ये बैलेट पेपर जो इसके पास थे ये कहाँ से लाया था, किसकी मिली भगत से थी। ये जो पुलिस वाले अंदर पीटीआई वालों से वोट छीन कर डाल रहे थे पीपी के डब्बों में, इनके पीछे सरबराह कौन था, किसकी हदायत पे कर रहे थे। हमारी रात को इमरान खान साहब से भी बात हुई, फिर उन्होंने ट्वीट भी किया, अली अमीन गंडापुर साहब से भी बात हुई। मैंने अपना मौक़िफ़, मेरे साथियों ने वहाँ मौक़िफ़ अपना पेश किया और उन्होंने हमें यकीन दिलाया है कि इंशाअल्लाह ताला वो तमाम दहशतगर्द जिन्होंने हमारे शुहदा की जान ली है उनको गिरफ़्तार करके काफ़िर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। मैं अपने तमाम साथियों से ये गुजारिश करता हूँ कि मैं आपके साथ चट्टान की तरह खड़ा हूँ। मैं आपके हर खुशी हर गम में बराबर का शरीक हूँ। मैं इंशाअल्लाह ताला आपको तन्हा नहीं छोड़ूंगा। ये जो इसने दरिंदगी की है इसका भरपूर तरीके से हम हिसाब लेंगे, हिसाब लेंगे और वो अल्लाह के फजल व करम से गिरफ़्तार होगा और उसको काफ़िर किरदार तक पहुँचाएँगे। इसके अलावा मैं अपने तमाम कारकुनों से ये गुजारिश करता हूँ, जिस तरीके से पहले आपने तहम्मुल और सब्र का मुज़ाहिरा किया, अल्लाह ताला के हुक्म से इंशाअल्लाह ताला दोबारा री इलेक्शन होगा
اور ہم اس سے بھی بڑی لیڈ لے کر انشاءاللہ جیتیں گے. یہ جو الیکشن ہوا ہے یہ الیکشن ہم بالکل نہیں مانتے. یہ الیکشن ٹوٹل ریجیکشن ہے اور یہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ 2 لاشیں گرا کے وہ الیکشن جیتنا چاہتا تھا. اگر وہ لیڈر ہے تو وہ پبلک پر ڈیپینڈ کرے. وہ مجھ سے شرطیں لگاتا تھا. میں آج اسے پوچھتا ہوں کہ کہاں گئی وہ تمہاری شرطیں؟ کبھی ایک بار مرد کی طرح سامنے آؤ. اب بل میں چھپے ہوئے کیوں ہو؟ تم نے لوگوں کو مارا ہے, سامنے آؤ, قانون کا مقابلہ کرو. تم بے گناہ ہو تو سامنے آؤ. یہ جو پرویز اشرف کو, شیری رحمان کو, یہ جو رول پہ لوگ ہیں, ان کو ساتھ رکھ کر جو پریس کانفرنسیں کرتے ہو, اس چیز کو پوری صورتحال کو بدلنے کی کوشش کرتے ہو, نہیں بدل سکو گے. جتنی کوشش کرو گے اور دلدل میں ڈلتے جاؤ گے. اس لیے کہ اب پورا حلقہ جاگ چکا ہے, اب پورا کشمیر جاگ چکا ہے. پہلے تم پر کرپشن کے الزام تھے, اب تو دہشت گرد بھی بن گئے ہو, اب تو قاتل بھی بن گئے ہو. مجھے بتاؤ ان بچوں کو کہ کیا جواب دو گے جن کے باپ کی تم نے جان لی ہے؟ کیا یہ سیاست ہے؟ میں حلقہ کے اندر بسنے والے ہر فرد سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس جیسے آدمی سے چھٹکارے کے لیے سب اکٹھے ہوں اور اس دہشت گرد کا جو ہے وہ کما کرنا ہے آپ. تو میں لوحقین سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ بالکل نہیں گھبرانا. آپ کی جو شہادت ہے, جو 2 ہمارے بھائیوں نے شہادت دی ہے, اللہ کے فضل و کرم سے یہ کئی اور گھرانوں کو بچائے گی. کئی اور جو شہید اس نے کرنے تھے ان کی جان بچے گی. تو میں اپنے تمام ساتھیوں کا انتہائی ممنون ہوں. میں اپنی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مجھے اپنی ٹیم پر فخر ہے جس نے اتنا مقابلہ کیا. 2 لاشیں ادھر ہمارے پاس پڑی ہوئی تھیں, میں ادھر پھنسا ہوا تھا. اس کے باوجود ہر پولنگ اسٹیشن پر پولیس بھی ان کے خلاف تھی, انتظامیہ بھی ساری ان کے خلاف تھی. ٹوٹل مشینری ہمارے خلاف چل رہی تھی اور اس کے باوجود پی ٹی آئی کے جوانوں نے کھڑے رہ کر ایک ووٹ کے لیے لڑائی کی اور آج ہمیں الیکشن جتوایا ہے. میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ میں یہ الیکشن جیت چکا ہوں. یہ جو فرضی 5-5 ہزار ووٹ انہوں نے ڈالے ہیں, 100% جو پولنگ ہوئی ہے وہ میری جو لیگل ٹیم ہے وہ تیار کر کے ڈی آر او کو, چیف الیکشن کمشنر کو بھیج رہی ہے. اور اس کے بعد اگر انہوں نے ایکشن نہ لیا تو میں پورے حلقے کو جمعے کو 3 بجے ہم نے اپنی میٹنگ بلائی ہے. اس کے بعد ہم اپنے اگلے لائے عمل کا اعلان کریں گے. اور میں اپنے تمام ان ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو الیکشن جیت چکے ہیں. میں حکومت جو پی ٹی آئی کی جو ہمارے دوست جیتے ہیں, میں پی ٹی آئی کے تمام ورکرز کو آزاد کشمیر میں جو الیکشن جیتے ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. میں آپ سب کو بھی حکومت کی مبارکباد دیتا ہوں. آپ کی حکومت بننے جا رہی ہے. ہم نے جو وعدے پبلک کے ساتھ الیکشن کمپین میں کیے تھے, میں نے یا میرے ساتھیوں نے, انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ اگلے 5 سال میں وہ وعدے پورے کریں. اور اس میں سر فہرست یہ ہے کہ قاتل کو گرفتار کرانا ہے اور ری الیکشن کروانا ہے. تو میں اپنے تمام ساتھیوں کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے اس یقین کے ساتھ کہ آپ پرائی امان, یہ پرائی یونین کونسل, راجدھانی یونین کونسل کا ہر گھر کا ہر فرد جو ہے اس کو تحفظ دینا ہمارا فرض ہے. انشاءاللہ تعالی یہ جو 2 نمبر کے انتظامیہ میں لوگ ہیں, یہ اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ان کا ہم کیا حشر کرتے ہیں, جنہوں نے اس کا ساتھ دیا اور جنہوں نے اس کو بگایا ہے. تو میں انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ مکمل رابطے میں ہوں. کوئی معاملہ ہو مجھ سے رابطہ کریں اور انشاءاللہ تعالی ودن 2 ویکس 3 ویکس کے اندر آپ نیوز سنیں گے. ہم دوبارہ الیکشن چاہتے ہیں اور اس کے لیے ہم آخری حد تک جائیں گے. اور ہم نہیں مانتے اس الیکشن کو. نون بھی نہیں مان رہی, میں بھی نہیں مان رہا, کوئی جماعت نہیں مان رہی. اور یہ دہشت گرد خود اس کا اسٹیٹمنٹ میں نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ کہ دھاندلی ہو رہی ہے. تو میں اس الیکشن کو نہیں مانتا, اس فرضی رزلٹ کو بھی نہیں مانتا. میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا, پیسوں کا مقابلہ کیا, پیسے ان کے منہ پر مارے اور پھر جا کر انہیں پی ٹی آئی کو ووٹ دیا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 5 سال میں یہاں عمران خان کی حکومت بن گئی ہے, آپ کی حکومت بن گئی ہے, ہم عوام کی خدمت کریں گے. تو میں تمام ساتھیوں کا ایک بار پھر اپنی ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ الیکشن کی تیاری کریں. انشاءاللہ تعالی ہم بہت بڑی لیڈ سے الیکشن جیتیں گے. شاہد صاحب, یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں, جب ان کو وہاں پہ بتایا گیا کہ آزاد کشمیر میں ضلع کوٹلی حلقہ 5 چوڑی میں 2 افراد جو ہے نا وہ قتل ہو گئے ہیں,
تو انہوں نے کہا کہ ماشاءاللہ آپ ایسے چیف الیکشن کمیشنر سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ میں اس کا جو ہے نا ابھی ہم نے اس کو ریٹ لکھی ہے, ہم نے اس کو لیٹر لکھا ہے, تو جو ہم نے سارے ثبوت اس کو بھیج رہے ہیں ہم. اگر تو اس نے ری الیکشن کروا دیا تو ٹھیک, نہ کروایا تو اس کی یہ اسٹیٹمنٹ کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے گی کہ 2 شہادتیں ہوئی ہیں, آپ چیف الیکشن کمشنر ہیں, آپ نے کیسے کیا ہے. تو پھر میرے خیال میں میرے حلقے کے سارے لوگ مظفر آباد جائیں گے اور اس کے دفتر کے سامنے دھرنا دیں گے. لیکن پہلے میں دیکھتا ہوں کہ وہ اس کیس میں کیا کرتا ہے, کہ اس میں کون کون ملوث ہے. دوسرا, یہاں جو بیلٹ پیپر ملے ہیں, ایک پولنگ اسٹیشن ہے, اس میں کہہ رہے ہیں کہ 294 ووٹ ہے, 800 بیلٹ پیپر کس نے دیا ہے اس کو, اس کا بھی حساب ہوگا. یہ سب چیزیں جو یہ ایک پولنگ اسٹیشن کی, آپ باقی بھی سارا مواد اکٹھا کر رہے ہیں. اگر وہ الیکشن کا اعلان نہیں کرتے تو پھر ظاہر ہے بڑی جنگ ہے, اور اس جنگ کے لیے میں سب کو کہوں گا کہ تیار ہو جائیں, کہ میں ہر چیز کے آخری حد تک جاؤں گا. جیسے میں رات کو اسلام آباد گیا تھا, اب کسی بھی ادارے کے خلاف جس نے ہمارے خلاف سازش کی ہے وہ سوچ لے کہ اس کے لیے اب مشکل ہے. باغ میں تو انہوں نے 5 پولنگ اسٹیشن پہ جو ہے نا وہ درخواست دی تھی کہ یہاں پہ دوبارہ پولنگ ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, وہاں پہ آج آرڈر جاری ہو گیا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا کب تک ہو جائے گا معاملہ؟ میں یہ توقع کر رہا ہوں, میں کل مظفر آباد جا رہا ہوں, میں توقع کر رہا ہوں کہ جلد از جلد اعلان کریں گے کہ ہمیں پورے حلقے کا الیکشن چاہیے. ہمیں کوئی چند پولنگ اسٹیشن کا نہیں چاہیے, پورے حلقے کا چاہیے. تھروچی یونین کونسل, بڑالی یونین کونسل میں جو کچھ ہوا ہے وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے, جس جگہ ہوا ہے وہ سارا ریکارڈ کا حصہ ہے. ہم سب پولنگ اسٹیشن لے کر بھیج رہے ہیں. اس کے بعد اگر وہ ری الیکشن نہیں کراتے, ان کو تو 1-1 منٹ کی خبر ہے, 1-1 منٹ کی ان کو خبر جا رہی تھی کہ یہاں کوئی پولیس نہیں تھی, کوئی رینجر نہیں تھی, یہاں پولنگ اسٹیشن خالی پڑے تھے. جہاں ہمارے 2 لوگ شہید ہوئے وہاں 2-3 پولیس والے تھے, ان کے پاس ڈنڈے تھے, اور ڈنڈے بھی وہ اسٹک تھی, ڈنڈے بھی نہیں تھے. آپ جو انتظامیہ ہے یہاں کی, انہوں نے پہلے کہا کہ جی ہم نے چودھری یاسین کو ہاؤس اریسٹ کیا ہوا ہے, تو بعد میں وہ رات کی تاریکی میں وہاں پہ نہیں پایا گیا. تو آپ ایسے انتظامیہ کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ کسی کے لیے کوئی معافی نہیں ہے, جو کہ ملوث ہے اس کو بگانے میں وہ نہیں بچ پائے گا. میرا یہ مختصر میسج ہے, جو بھی 2 نمبر ہے نہیں بچے گا انشاءاللہ. یہ آپ کے ساتھ چودھری اقبال صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان پہ بھی یہ ہے کہ انہوں نے ڈنڈو سے حملہ کیا, تو اس کی کیا تفصیلات ہیں؟ وہ آیا ہے, ان پر ڈنڈو سے حملہ کیا, اور انہوں نے مقابلہ کیا آگے سے. وہ 50 تھے, یہ 3 تھے, لیکن یہ مردوں کی طرح لڑے. اللہ کا شکر ہے ان کی جان بچ گئی, اور مجھے فخر ہے ایسے لوگوں پر, ایسے دلیر لوگوں پر جنہوں نے اس دہشت گرد کا اس کے گھر میں کھڑے ہو کر مقابلہ کیا. تو یہ ہمارے امیدوار اسمبلی ہیں. 1985 میں انہوں نے الیکشن لڑا, 200-300 ووٹ سے یہ الیکشن آ رہے تھے. اس حلقے کی بہت بڑی شخصیت ہے, ہمارے قبیلے کی بہت بڑی شخصیت ہے. ان کے ساتھ جو زیادتی ہے ایک دہشت گرد سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں. لیکن پورا حلقہ پی ٹی آئی کا ہر کارکن چودھری اقبال صاحب کے ساتھ کھڑا ہے, اور ان کی جرت کو سلام پیش کرتا ہے. جو نامزاد ملزمان ہیں اس ایف آئی آر میں, وہ کب تک گرفتار ہو سکتے ہیں؟ ہماری کوشش ہے, اسی وجہ سے اسلام آباد گئے ہوئے تھے. مجھے رات کو سارے فون آ رہے تھے وہاں سے, کتنے لوگ لا رہے ہو. میں نے ان کو کہا کہ صرف 50 گاڑیاں ہیں, اگر وہ گرفتار نہ ہوئے تو پھر 500 گاڑی کا جلوس آئے گا. میں انٹرنیشنل میڈیا کو بھی انگیج کروں گا, کسی جگہ پہ نہیں چھوڑیں گے ہم. اور انشاءاللہ تعالی رات کو پاکستان میں ہماری حکومت ہے, اور میں ان حکومت کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, عمران خان صاحب کا, جنہوں نے ہمارے ساتھ بڑا تعاون کیا رات کو. علی امیر گنڈا پور صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی یہ گرفتاری ہوگی, اور جب تک گرفتاری نہیں ہوگی ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. چودھری اقبال صاحب سے میرا سوال ہے کہ جی آپ پہ جب حملہ ہوا اس کے بعد آپ کے 2 عزیز قتل بھی ہو گئے, ابھی آپ کیا انتظامیہ سے کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انتظامیہ جو ہے وہ دیانتدار ہونا چاہیے. ان کی ملی بھگت سے ہی سارا یہ معاملہ ہوا ہے, اور پری پلاننگ کے ساتھ ہوا ہے. اس لیے کہ ہمیں تو یہ کہا گیا تھا کہ پولیس اسٹیشن پر آرمی ہوگی, رینجرز ہوگی, پولیس ہوگی, اور امن الیکشن ہوں گے. تو ہم تو اس اندھیرے میں رہے, ہم نے تو ایک لاٹھی تک بھی اپنے ہاتھ میں نہیں لیا ہے جی. تو اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ ہم مقابلہ کا وہاں ہم پر تشدد کیا جائے گا, وہاں حملہ کیا جائے گا, ہمارے ٹیلیفون چھینے کے لیے, تو مجھے نہیں پتا تھا کہ اس نے چور اور ڈاکو اکٹھے کیے. وہ سب سے بڑا نوسر باز یہ خود ہے جو چودھری یاسین ہے. مجھے دھمکیاں دینے لگا کہ آج یہ کیا ہوا, آج شام کو تمہارے لیڈر کو چڑوئی بابے میں یہ نہ وہ کر دوں گا, اور کل جو آپ کا حشر کروں گا وہ دنیا دیکھے گی. تو کیا یہ موضوع معاشرے میں ایسی باتیں ہوتی ہیں؟ یہ آدمی اس قابل ہے کہ قوم کی رہنمائی کرے یا لیڈری کرے؟ جاہلوں کا سردار ہے, بہت بڑا نصر باز ہے, دہشت گرد ہے, خود
कार्रवाई करता है और दूसरे के सर पर थोप देता है। अपनी गाड़ियों को खुद फायरिंग करके कहता है कि ये कर्नल फ़ायूम, शौकत फरीद और जो है ना बैरिस्टर अफजल साहब, इन्होंने मुझ पर जी बिल्कुल, मैं इसी तरफ आ रहा था कि सवाल ये पैदा होता है सोशल मीडिया कि पे जब जो सामने से कोई फायरिंग करे तो कोई आदमी मरता है, कोई जख्मी होता है, तो कोई आदमी जख्मी नहीं हुआ, कोई मरा नहीं है, तो फरिश्ते फायरिंग करते रहे इसकी गाड़ियों पर और ब्लेम दूसरों के सर पर थोपता है ताकि होशियारी से मैं इससे निकल जाऊँ। तो ठीक है, यहाँ दुनिया के निज़ाम में तुम होशियारी से निकलोगे, खुदा की गिरफ्त से नहीं बच सकते हो। ये खुदा की जरा पकड़ होती है ना गोरे सिकंदर न कब्रे दारा बेटे नामियों के निशान कैसे कैसे, जो बड़े बड़े लोग आए, बड़े जाबर और जालम, उनकी कब्रों का नहीं पता किधर है किधर नहीं है। ये पता नहीं इसके दिमाग में क्या शैतानियत भर गई है, इंसानियत की इकदार ही नहीं ये जानता है कि इंसानियत की क्या कदर है। और मैं तो नहीं समझता हूँ कि इस किस्म का लीडर कौम का लीडर होना चाहिए। ये तो चोरों डाकुओं का सरगुना होना चाहिए, जिधर वो क्या बोलते हैं, वो सिंध में है कोई एक इलाका, हाँ, जहाँ सारे डाकू होते हैं, तो वो इसको वहाँ होना चाहिए, है जी, कच्चे के इलाके में, है जी, तो इनको उधर होना चाहिए था। बैरिस्टर साहब, यही सवाल मेरा आपसे है कि आपके ख़िलाफ़ जो है ना वो सोशल मीडिया पे है कि जी आपने फायरिंग करवाई और ये जो तमाम मामला हुआ है इसके मोहरक आप हैं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी तफसील से आपको शौकत साहब ने सारी तफसील से बताया क्या वाक़या हुआ। फिर हमारे काबिल एहतराम मेरे चाचा इकबाल साहब ने भी आपको बताया। देखें, ये जो भी इसने हरकत की है, अब उससे बचने के लिए ये इल्ज़ाम लगा रहा है। तो ये जब मिटीजन गया, उधर इसने कत्ल किए, फायरिंग उधर हुई, तो उस वक्त मैं ट्राई पोलिंग स्टेशन में था, चौधरी कर्नल फ़ायूम साहब अम्बान पोलिंग स्टेशन पे थे और शौकत फरीद साहब चुड़ोई पोलिंग स्टेशन पे थे। तो ये तो इंशाअल्लाह वक्त बताएगा कि इसने जो किया है इसकी सज़ा इसको मिलेगी। मैं ऐड करता हूँ, ये जो बुज़दिल आदमी जो है, मकार आदमी जो होता है, वो यही ऐसी बातें करता है। पहली बात यह है कि जो उसने 2 कत्ल किए हैं, मैं उसका साथ चाहिए। सोशल मीडिया पर आकर सफाई पेश करने के बजाय वो सामने आए, सामने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करे। हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आके करे, कोटली में करे, इस्लामाबाद में करे और वहाँ बात करे। तो बल में छुपे हुए आदमी की, कातिल दहशतगर्द की कोई बात जो है वो काबिल एतबार नहीं। ये जो हल्के में जो प्रिजाइडिंग अफसर के पास गए आपने रिजल्ट पे साइन नहीं किए, तो इसके बाद क्या आप समझते हैं कि नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा? कैसे हो सकता है नोटिफिकेशन, जब इलेक्शन ही सारे बोगस है। 2 लाशें इधर पड़ी हुई थी, लोग सारे जो है वो मातम कर रहे थे और वो वोट डाल रहा था। ये इलेक्शन होता है? ये क्या इलेक्शन है? किस जगह वोटिंग हुई है? हर जगह ठप्पा चल रहा था। इलेक्शन दोबारा, इसके अलावा कोई हल नहीं है, क्योंकि इस वजह से भी ज़रूरी है ये इलेक्शन। मुझे कोई शौक़ नहीं है इस वजह से कि इस इलेक्शन के लिए इसने हमारे 2 जवानों की जान ली है। इस इलेक्शन की वजह से अब ये इलेक्शन दोबारा होगा और मैं इसको चौराहे पे खड़े करके चैलेंज करता हूँ, अगर मत का बच्चा है तो मुकाबले में आओ, दोबारा इलेक्शन में आओ। जनाब गफ़ार शाह साहब, आप कोई बात करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं लायकीन के साथ और पूरी फैमिली के साथ इज़हार तज़ियत करता हूँ और हम इस वाक़े की भरपूर मज़म्मत करते हैं और इनको यकीन दिलाते हैं कि जमात इस्लामी और उसके तमाम कारकुनान हमारे इस फैमिली के साथ हैं और इंशाल्लाह हर चौराहे पर, हर सड़क पर, हर जगह जहाँ भी हमारी ज़रूरत होगी इंशाल्लाह हम पहुँचेंगे। इसलिए कि जबर और इस्तिबदाद की ये कहानी जो एक शख्स ने 35 साल पहले से शुरू कर रखी है, इसका अंजाम होने को है। और हम ये समझते हैं कि जो ये बर्बरियत हुई है, जो सफाकी इलेक्शन वाले दिन उन्होंने यहाँ पर कमिट की है, इसके तनाजुर में इनको कैफरे करदार तक पहुँचना चाहिए और इनको गिरफ़्तार होना चाहिए।
اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پارلیمان کی، ہمارے قومی قانون ساز اسمبلی کی کہ وقار کا بھی یہ تقاضا ہے کہ ایسے قاتلوں کو پارلیمان کے اندر نہ پہنچنے دیا جائے. ان جیسے ظالموں کی وجہ سے جہاں ہمارے معاشرے کے اندر انارکی پیدا ہوئی ہے، وہیں پر اسٹیٹ کے اندر بھی انارکی پیدا ہوئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کا اس حوالے سے جو دورہ معیار رہا ہے اس پر ہمیں شدید اعتراض ہے. اور ہم بارہا یہ کہنا چاہتے ہیں انتظامیہ سے بھی کہ اگر آپ اس طرح کے تگڑے قاتلوں کو نہیں پکڑو گے تو اب کیا میسج دے رہے ہیں عام آدمی کے لیے. عام آدمی کو پکڑنے کے لیے، عام آدمی کو اس کو پکڑنے کے لیے آپ تو ان کے گھروں کے اندر گھس جاتے ہیں، ان کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں. لیکن جب طاقتور آدمی 2 لوگوں کو قتل کر دیتا ہے تو اس کو چور دروازے سے نکلوانے میں آپ مدد دیتے ہیں. آپ کا بھی اسی طرح احتساب ہونا چاہیے جس طرح ان قاتلوں کا احتساب ہوگا. اس لیے کہ اگر جو لوگ آپ کے تنخواہ کے پیسے دیتے ہیں، یعنی ٹیکس پیئر، اگر ان کو آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے ہیں اور قاتلوں کو آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور بچا رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو آپ مواخذہ ہونا چاہیے اور آپ کو بھی پکڑنا چاہیے. اور آخر میں یہ بات ہمارا پورے الیکشن کمیشن سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں قواعد و ضوابط سمجھاتے رہے. آپ کی آنکھوں کے سامنے دہشت گردی ہوتی رہی اور آپ ماشاءاللہ کہتے رہے. یعنی آپ کے لیے بھی شرم کی بات ہے، حیا کی بات ہے آپ کے لیے کہ آپ کے جورسڈکشن کے اندر 2 لوگوں کا خون ہوا ہے اور آپ کوٹلی سے دعائیں خیر کر کے واپس چلے گئے. آپ کو یہاں پر آنا چاہیے تھا، آپ کو اس موقع پر آنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے تھا کہ یہ ایسا معاملہ ہوا ہے اور کیوں ہوا ہے اور کس نے کیا ہے. اس لیے ہم آزاد کشمیر کے وزیر اعظم صاحب سے بھی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب، سلطنت کے ہر باشندے کی جان کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی ہے، آپ کے اداروں کی ہے، لیکن ادارے قاتلوں کے ساتھ کھڑے. آپ کی خاموشی سوال پیدا کر رہی ہے. آپ کی خاموشی سے ہم نالاں ہیں اور ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب تک ان قاتلوں کو پکڑا نہیں جائے گا ہم کو سیٹسفیکشن نہیں ہوگی، مختلین کے ورثاء کو سیٹسفیکشن نہیں ہوگی. ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچنا چاہیے تاکہ یہ مثال بن سکیں اور آئندہ کسی کو یہ جرأت نہ ہو کہ وہ عام نہتے لوگوں کے اوپر اس طرح سے حملہ کر سکیں. پولنگ اسٹیشن کے اندر جو ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں آزاد کشمیر کی تاریخ میں شاید اس طرح کوئی اور واقعہ ہوا ہوگا. اس حلقے کے اندر جو دہشت کی کیفیت پیدا کر رکھی ہے ایک آدمی نے، اس کو ختم ہونا ہے. اس کے حوالے سے میں عوام الناس سے بھی یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ پیشنس رکھیں، آپ اس کے اوپر صبر کا مظاہرہ کریں. لیکن ریاست کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ عوام کا صبر ایک لمٹ ہوتی ہے. اگر ریاست اپنی ذمہ داریاں پرفارم نہیں کرے گی تو پھر کیا ہوتا ہے؟ عوام قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتی ہے. آپ قانون کے ذریعے ان قاتلوں کو پکڑیں. ہم انتظار کر رہے ہیں. شوکت صاحب، راجہ ریاست صاحب اور باقی جتنی بھی ہماری پولیٹیکل ٹیم ہے، ہم ایک مشترکہ لائحہ عمل طے کریں گے. اس کے تناظر میں ہم کوشش کریں گے اور بھرپور کوشش کریں گے کہ اس قاتل کو اس کے محتمی نتائج پر تک پہنچایا جا سکے. اور ہم جس طرح شوکت صاحب نے کہا، میں بھی یہ کہتا ہوں، پورے حلقے کے اندر دھاندلی ہوئی ہے. میں مختلف پولنگ اسٹیشن کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر جو الیکشن کمیشن کے نامزدہ اور نام کردہ لوگوں کا جو ٹلٹ تھا وہ ایک خاص پارٹی کی طرف تھا. اور کئی ایسی جگہوں پر تو بڑی ببانگ دل انہوں نے دھاندلی کی ہے. اس لیے اس کو ہم قابل قبول نہیں مانتے ہیں. جماعت اسلامی اگرچہ شاید الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں نہیں تھی، لیکن جو پروسیس ہے اس پروسیس پہ ہمیں اعتبار نہیں ہے. اس پروسیس کے خلاف ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس پروسیس کو دوبارہ ہونا چاہیے. ان الیکشن کو دوبارہ سے یہاں پر ہونا چاہیے. اس لیے کہ جب تک الیکشن کا پروسیس کمپلیٹ صحیح طریقے سے، شفاف طریقے سے نہیں ہوگا، جمہوریت آگے نہیں بڑھ سکتی ہے، ملک آگے نہیں بڑھ سکتا ہے اور عوام الناس کو ان کے حقوق نہیں مل سکتے ہیں. تو میں آخر میں ایک بار پھر شاید صاحب، آپ کی بات ختم کرنے سے پہلے میرا ایک سوال ہے کہ کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہاں پہ جو نظام ہے، جو ہمارا قانون ہے، وہ 2 طرح کا ہے؟ امیر کے لیے اور قانون ہے اور غریب کے لیے اور قانون ہے. اگر یہی واقعہ یا کسی چھوٹی موٹی لڑائی ہوتی کسی اور جگہ پہ تو وہ اس کو پکڑ کے لے جاتے، اگر اس کو وہ نہ ملتا تو اس کے گھر میں سے کسی بھی افراد کو وہ اٹھا کے لے جاتے. تو کیا یہ آپ نہیں سمجھتے کہ انہوں نے بالکل سیف وے دے کے ان کو شیلٹر دے کے نکال دیا؟ یہی ہم کہہ رہے ہیں جی، ادارے بہت کمزور ہیں.
और अदारे बरहा ये पोलिटिसाइज भी अदारे हैं। इसलिए हम समझते हैं कि इस रियासत के अंदर, इस गवर्नेंस के अंदर, इस मॉडल के अंदर आम आदमी के लिए कानून और है और बड़े आदमी के लिए कोई कानून है, वो कानून ख़रीद लेता है। तो हम ये समझते हैं कि इस पूरे प्रोसेस को, इस पूरे निज़ाम को तब्दील होने की ज़रूरत है। ये निज़ाम ख़राब है, इस निज़ाम की तब्दीली के लिए हम सबको कोशिश कर रही हैं। इसलिए कि आम आदमी अगर इस छोटे से केस के अंदर मुलव्वस होता है तो पुलिस और इंतज़ामिया जो है वो दन दनाती उसको आकर पकड़ती है, उसकी फैमिली को भी हरासा करती है, और आम आदमी और जो बड़ा आदमी है वो कत्ल करके भी हथे नहीं चढ़ता है, और पूरी हुकूमत उसके पीछे है। शौकत साहब और उनकी टीम को और सारे लोगों को इस्लामाबाद जाना पड़ा है इंसाफ के लिए। तो मैं समझता हूँ कि कमज़ोर हुकूमत की और कमज़ोर रियासत की ये दलील है। ये नवर साहब से बात करते हैं और फिर उसके बाद जो कत्ल हुए हैं हम उनसे भी बात करते हैं। सबसे पहले जो टीजन पे ये वाक़या हुआ है, हमारे 2 भाई शहीद हुए, मैं उनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला जन्नत और फिरदौस में उन्हें आला मकाम नसीब फरमाए और उनके लवाकिन को सब्र नसीब फरमाए। ये इस इलेक्शन में ऐसी खून रेज़ी मिसाल आपको कहीं तारीख में नहीं मिलेगी जो इस पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासीन ने इलेक्शन जीतने के लिए हमारे 2 भाइयों का, बेगुनाह भाइयों का कत्ल किया है। मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और इंतज़ामिया से अफसोस ही कर सकते हैं, मातम ही कर सकते हैं कि ये कैसी इंतज़ामिया है जिन्होंने यकीन दिलाया हमें कि हम सिक्योरिटी फ्राहम करेंगे, इलेक्शन पुरअमन होंगे। हमारे लोग पुरअमन है, पर हमारी पार्टी की पॉलिसी यही थी कि हमने पुरअमन इलेक्शन लड़ना है। हुआ क्या, धांधली हुई, ठप्पे चले, कत्ल हुए, वोट खरीदे गए। ऐसे इलेक्शन को लानत भेजते हम नहीं मानते। जैसे शौकत फरीद साहब ने कहा है, हम लवाकिन के साथ खड़े हैं, हम शौकत फरीद के साथ खड़े हैं, बैरिस्टर सुल्तान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ खड़े हैं। ये जुल्म और जबर कभी नहीं चलने देंगे। इंशाअल्लाह ताला अगर इसका इंसाफ नहीं हुआ तो ये इत्तेजाज जो होगा हमारे हल्के के अंदर, ये दुनिया देखेगी। जल्दी जैसा कि हमारे उम्मीदवार असम्बली शौकत फरीद साहब ने कहा, बैरिस्टर अब्दुल साहब ने बात की, चौधरी इकबाल साहब ने, मैं सिर्फ कानूनी पहलू पे जो इन्होंने बात की उसके कानूनी पहलू पे मैं सिर्फ बात करूँगा। एक उम्मीदवार था, उसने इलेक्शन के ज़ाब्ता इखलाक की सरन जो है वो खिलाफवर्जी की, और उम्मीदवार ने पोलिंग स्टेशन के अंदर, दुनिया में कहीं ये हिस्ट्री नहीं मिलती है कि पोलिंग स्टेशन के अंदर उम्मीदवार ने खुद लोगों को कत्ल किया हो। तो ऐसा उम्मीदवार, कानूनी जो इसका पहलू है वो नाअहल है। और गुरसा के साथ हमें दिली हमदर्दी है। और ये जो हमारी 2 कीमती जानें गई हैं, पाकिस्तान तारीख इंसाफ के 2 कीमती जो कारकुन ज़हीर अहमद और चौधरी रमज़ान की जो जानें गई हैं, जो शहीद हुए हैं, हम जब तक इसको सज़ाए मौत नहीं दिलवाते, जब तक ये न्यायालय, तो शौकत साहब ने जो बात की, न्यायालय तो बनती है। इलेक्शन कमीशन का जो ज़ाब्ता है, इलेक्शन के प्रोसेस के अंदर ही उसने बंदों को कत्ल किया है, वो नाअहल है। इंशाल्लाह ये नाअहल होगा। मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का और तमाम वफाकी कैबिनेट का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे इस आने पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने नोटिस लिया, और मैं ये समझता हूँ कि इंशाल्लाह वो 1-2 दिनों में गिरफ़्तार होगा और उसकी न्यायालय जो है वो बिल्कुल कन्फर्म है, कानून के मुताबिक उसकी न्यायालय बनती है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं हमारे भाई जो चौधरी इकबाल साहब के साथ जो ज़्यादती हुई सुबह 8 बजे, उस पर मैं मज़ामत करता हूँ, क्योंकि शरीफ नफ्स इंसान थे। इन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी बड़े अच्छे तरीके से सियासत की, शराफत से सियासत की, और इनके बारे में आज भी लोग अच्छे लफ्ज़ों से इनको याद कर रहे हैं। तो उसके बाद जो हमारे 2 PTI के जो हमारे जवान जो है शहीद हुए, उसके हवाले से मैं मज़ामत करता हूँ, और जो उसके वर्षा हैं उनके साथ मैं इज़हार तज़ियत करता हूँ। और बाकी जहाँ तक शौकत फरीद साहब ने भी काफ़ी बातें की,
चौधरी इकबाल साहब ने भी की, हमारे मिनिस्टर साहब ने भी की, राजा मुनव्वर साहब ने की, हमारी जमात इस्लामी के कैंडिडेट साहब ने की। तो इन सब बातों का जो मैं आपको इसको एक मुद्दे में बंद करता हूँ, सम अप करता हूँ इसका। तो जहाँ तक ये सुबह 8 बजे जब इलेक्शन शुरू हुआ तो चौधरी यासीन ने जो पहला काम किया चौधरी इकबाल साहब के साथ अपने घर में, ये बहुत ही बुज़दिलाना जो इक़दाम था, उसने सरासर ज़्यादती की। उसके बाद जो मिठी जंड जाकर उसने जो 2 नौजवान जो थे हमारे PTI के उनको कत्ल किया और सरेआम किया, बल्कि मैंने भी वीडियो देखी, उसने कहा कि भाई सीधी सीधी गोलियां मारो। और फिर जो तीसरा जो हुआ, जो गाड़ी पे जिस तरह इकबाल साहब ने कहा कि भाई चौधरी इकबाल साहब ने कि भाई गाड़ी पे भी फायरिंग हुई, जो इन पे इल्ज़ाम लगा रहा है, वो उसने ख़ुद अपने बॉडीगार्ड को कहा कि अब इस गाड़ी पे फायर करो, तो वो सामने उसने फायर किए, खाली गाड़ी पे फायर किए। तो जहाँ तक तल्लक है, ये चौधरी यासीन पिछले 30 साल से ये मुसल्लत है इस हल्के में, और ये इंसान के रूप में एक शैतान है। क्योंकि मैं भी इसके साथ पीपल्स पार्टी में रहा हूँ, तो मैंने इसकी वजह से पीपल्स पार्टी छोड़ी थी। और इसने जो कुछ, ये तो इसके सामने बातें। और जहाँ तक तल्लक है काले डब जो सामना हुआ, वो भी इसी ने खुद किया, अपने बंदों को मरवा कर इसने जो है दूसरों पे झूठे इल्ज़ाम लगाए। इस्लामाबाद में जो अपारा पे राज्य इम्तियाज़ के ख़िलाफ़ झूठा कैप्टन तारक वाला केस बनाया, वो भी इसने खुद मरवाया उसको और उस पर इल्ज़ाम लगाया। अब ये जो तीसरा इसका पार्ट था, जो इलेक्शन गुजरा 2 दिन पहले, इसमें ये थोड़ा सा जो अपना काम खुद ही गलत कर गया। इसने अपने ही बंदा मरवाना था और इन्हीं लोगों को, बेचारों को जो बेगुनाह थे, उनको बीच में शामिल करना था। लेकिन अल्लाह ताला की लाठी बेआवाज़ है, ये अल्लाह ताला की पकड़ में आ गया है और ये इंशाल्लाह अब ये नहीं बचेगा। ये जो है, अगर ये उससे बचेगा तो आखिरत में नहीं बचेगा। तो जहाँ तक हल्के की सूरत हाल है, ये इलेक्शन हार चुका है, ये पहले ही हार चुका था। शौकत फरीद इलेक्शन जीत चुका था, तो ये क्योंकि ये तीसरे नंबर पे आ रहा था। इसने जो कुछ भी किया, इसने ये अल्लाह ताला के भी मुजरिम है, ये आप लोगों का भी मुजरिम है, जिनके साथ ये जुल्म हुआ है उनका भी मुजरिम है। अल्लाह ताला भी इसको माफ़ नहीं करेगा और इंशाअल्लाह इसको इसी दुनिया में फांसी होगी।